नाज़रीन, एक और गर्मा गर्म ब्रेकिंग न्यूज, दिल हिला देने वाली खबर कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने भिजवाई है कि वही हुआ जिसका डर था। यानी सिंध पुलिस के नए आईजी राजा रिफत मुख्तार का जो पहला इजलास था जिसमें उन्होंने अपनी पॉलिसी और अपना तारुफ करवाना था, उस इजलास का सिंध पुलिस के एडिशनल आईजीज की जानिब से बाइकाट किया गया। मां सिवाय एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच खादिम रिंद के किसी दूसरे एडिशनल आईजी ने नए आईजी को रिसीव करने की जहमत या तकलीफ गवारा की, बल्कि उनका सामना करने को एक तरीके से अपनी बेइज्जती, अपनी रुसवाई ख्याल किया। इस सिलसिले में खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का कहना है कि इतनी शदीद तरीन मुखालफत और मुज़ाहमतों के बावजूद सिंध पुलिस के नए आईजी ने एक बहुत बड़े इजलास की सदारत की और उस इजलास में उन्होंने अपना पॉलिसी बयान जारी कर दिया कि वो क्या चाहते हैं सिंध पुलिस से। नाज़रीन, उन्होंने बहुत ही बेहतरीन किस्म के जो है इक़दामात उठाने के बारे में सिंध पुलिस के बड़े अफसरों को बतलाया। उनका ये कहना था कि उनका नस्बुल ऐन जो है वो सिंध पुलिस की बेहतरी और आवाम की खिदमत करना है। काम तुम लोगों ने करना है, तुम लोगों की पुष्ट पर तुम्हारा आईजी जो है वो चट्टान की तरह से खड़ा नजर आएगा। तुम लोगों को किसी से डरने, किसी से घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। किसी भी तरह की कोई सियासी या दूसरी मुदाखलत पुलिस की कार्रवाइयों में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हमारा नस्बुल ऐन सिर्फ और सिर्फ आइन और कानून की बालादस्ती है। जो भी कोई कानून और आइन की राह में दीवार बनने की कोशिश करें, उन्हें आप अपने इख्तियारात के ज़रिए कुचलते हुए आगे निकल जाएं। इस किस्म के जो है ख्यालात का इजहार जो है सिंध पुलिस के नए आईजी राजा रिफत मुख्तार की जानिब से जो है अपने पहले इजलास में किया गया। इजलास में जो पुलिस अफसरान डीआईजीज उसमें शरीक थे, उसमें ज़्यादातर डीआईजीज के जो है वो चेहरे लटके हुए नज़र आ रहे थे। एक तरीके से उन्होंने गैर मुतवक्का आईजी को जो है मीटिंग की सदारत करते हुए महसूस किया, करते हुए देखा। इसलिए वो अपने आप को एडजस्ट तो वो कर रहने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कोशिशों के बावजूद उनके चेहरे से, उनके जो है वो बॉडी लैंग्वेज से जो है वो उनके अंदर पाए जाने वाले जज्बात और ख्यालात जो है वो साफ तौर पर जो है दिखाई दे रहे थे कि वो किसी भी तरीके से जो है राजा रिफत मुख्तार को नए आईजी की हैसियत से कबूल फिलहाल वो नहीं कर रहे हैं। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। ये भी इतला मिली है कि आईजी की मीटिंग के खात्मे के बाद जो है एडिशनल आईजी कराची जावेद आलम ओडो और उनके हमरा जो है खुद जो दूसरे आईजी है एडिशनल आईजी कादर कयूम ने जो है एडिशनल आईजी सिंध से मुलाकात की उनके ऑफिस में। ये भी कहा जाता है कि एडिशनल आईजी कादर कयूम जो है खुद आईजी सिंध राजा रिफत मुख्तार को रिसीव करने के लिए वर्दी में जाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उन्हें उनके दूसरे एडिशनल आईजीज ने रोका, मना किया कि ये उनके शाया नशान नहीं कि वो अपने से एक जूनियर आईजी को जाके रिसीव करे। ये उसके मर्तबे के, उसके रैंक के, उसके सीनियरिटी के सरीहन खिलाफ है। इस तरीके से उन्हें मना किया। कि उनको मना करने वाले कौन थे? जाहिर है कि जिन एडिशनल आईजीज ने इस आईजी का बाइकाट किया, सोशल बाइकाट किया, उनके इजलासों में जाने को अपनी रुसवाई, अपनी बेइज्जती ख्याल किया, उन्हीं में जो है वो कहते हैं कि तमाम तर मामलात की लीड जो है वो खुद सीटीडी के जो एडिशनल आईजी हैं इमरान याकूब मिन्हास कर रहे हैं। इससे कबल मुश्ताक महर का जो एक ड्रामाई किडनैपिंग हुआ था, उसकी लीड भी जो है वो उस वक्त खुद इमरान याकूब मिन्हास कर रहे थे और उन्होंने जो है दूसरों सबको मोटिवेट
موٹیویٹ کیا تھا کہ وہ جو ہے ایک جو ہے وہ طویل ترین چھٹیوں کی درخواستیں دیں تاکہ جو ہے حکومت پر پریشر پڑے اور وہ آئی جی کے ساتھ ہونے والی اس زیادتی کا جو ہے وہ ازالہ کرے. تو اس وقت بھی جو ہے لیڈنگ جو ہے وہ کہتے ہیں پولیس ذرائع کا میڈیا رپورٹ کریں کہ اس وقت بھی عمران یعقوب مناس کرے. تو اب اس وقت جو یہ 6 کے 6 ایڈیشنل آئی جیز کو جو ہے ایک طریقے سے موٹیویٹ کیا گیا ہے موجودہ آئی جی کو ناکام بنانے کے لیے. اس میں براہ راست یا بالواسطہ جو ہے کہتے ہیں کہ عمران یعقوب منہاس کا ہاتھ ہے. اور عمران یعقوب منہاس کو موٹیویٹ کون کر رہا ہے, سعودی عرب سے کن کے میسیجز آ رہے ہیں, کس کے ٹیلی فون آ رہے ہیں, وہ بھی سب کے سامنے ہیں. اسی طریقے سے جو ہے بلوچستان اور خود آزاد کشمیر سے بھی پولیس کے بڑے افسران جو ہے آن بورڈ ہیں ان تمام جو ہے وہ ایڈیشنل آئی جیز سے, جنہیں جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ڈھال کے طور پر استعمال کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے. ایک میٹنگ میں شامل ایک ڈی آئی جی نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پہ یہ کہا کہ کتے بھونکتے ہیں اور کارواں جو ہے کامیابی سے جو ہے اپنے منزل مقصود کی طرف گزرتا چلا جاتا ہے. اور وہی ہوا کہ ان کے اجلاس میں شرکت نہ کرنے سے کیا ہوا, کوئی اجلاس کی قدر و قیمت میں کمی ہوئی, اجلاس کی کوئی کارروائی تعطل کا شکار ہوئی, کیا اجلاس میں کیے جانے والے فیصلے جو ہے وہ روک دیے گئے, یا وہ جو فیصلے ہیں اس پر کوئی اثر انداز نہیں اور کوئی اس پر عمل درآمد نہیں ہوگا. کچھ بھی نہیں ہوگا ایڈیشنل آئی جیز کے اجلاس میں شرکت کرنے یا نہ کرنے سے. اور یہ ایڈیشنل آئی جیز کرتے کیا ہیں, یہ سوائے سندھ پولیس پر بوجھ کے علاوہ ہے کیا؟ اب اگر انہیں جو ہے ایک ہی جھٹکے میں یہاں سے ٹرانسفر کر دیا جائے تو انہیں سب کچھ یاد آ جائے گا, ان کے چاروں طبق روشن ہو جائے گی, کیونکہ ایڈیشنل آئی جیز کی پوسٹنگ جو ہے وہ اتنی آسانی سے نہیں ہوتی. اور جس طریقے سے انہوں نے یہاں پر یکجہتی کا مظاہرہ کر کے جو ہے وہ اس آئی جی کو ناکام بنانے کے لیے ان کے پہلے اجلاس کا بائیکاٹ کیا, تو ایک طریقے سے انہوں نے اپنے پیروں پہ خود کلہاڑی مار دی. اور اب اطلاع یہ ملی ہے کہ ان میں سے 3-4 کا جو ہے وہ پہلی فرصت میں جو ہے وہ سندھ پولیس سے جو ہے تبادلہ کیا جا رہا ہے, جن میں سر فہرست جو ہے عمران یعقوب منہاس ہے, ان ہیں, اور خود منیر احمد شیخ سینئر ہیں, اسی طریقے سے جو ہے فرت اللہ جنے جو ہیں, اور اس طریقے سے جو ہے جاوید عالم اوڈو کو بھی جو ہے وہ سندھ پولیس سے یعنی ان کے ایڈیشنل آئی جیز کے منصب سے جو ہے وہ انہیں بے دخل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. ان 4 ایڈیشنل آئی جیز کو جو ہے یہ 24 گھنٹے میں یا 48 گھنٹے میں یا اسی ہفتے میں جو ہے سندھ پولیس سے نکالے جانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اس کی تصدیق جو ہے خود اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے ایک ڈپٹی سیکرٹری نے کر دی ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی قیامت گل کا کہنا ہے کہ ان کے نام جو ہے وہ بھجوا دیے گئے ہیں. انہوں نے جو آج اتوار والے روز سندھ پولیس کے نئے آئی جی کا جو سوشل بائیکاٹ کیا ہے ان کے اجلاس کا, تو اس سے محسوس کیا گیا ہے بڑی جگہوں پر ان قوتوں نے محسوس کیا ہے جو کہ اس وقت ٹرانسفر پوسٹنگ پر قدرت رکھتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ان کی جانب سے یہ ابھی شروعات ہے, یعنی کہ آئی جی کا سوشل بائیکاٹ کرنے کی شکل میں. تو یہ جو شروعات ہے اس کے بعد یہ آگے بڑھ سکتا ہے, اور ان کے آگے ان کی شرارتوں, ان کی سازشوں, ان کی چالاکیوں, ان کی مکاریوں, ان کی عیاریوں کے نتیجے میں ممکن ہے کہ نئے آئی جی کو اپنا کام کرنے میں غیر معمولی دشواری کا سامنا کرنا پڑا, جس سے جو ہے جو نگراں سیٹ اپ جو چاہتی ہے, نگراں حکومت جو چاہتی ہے, وفاقی حکومت جو ان سے کروانا چاہتی ہے سندھ میں جس گن غلاظت کا خاتمے کا کام, وہ ہو سکتا ہے کہ ان 6 ایڈیشنل آئی جیز کی شرارتوں, ان کی سازشوں, ان کی مکاریوں, ان کی عیاریوں کے نتیجے میں وہ سارے کے سارے پروجیکٹ جو ہے وہ ساری کی ساری منصوبہ بندی جو ہے وہ ناکامی کا شکار ہو جائے. اس لیے ان کو پہلے سے جو ہے اس قسم کے بڑے رکاوٹوں کو جو ہے وہ سندھ پولیس سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا. اب یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جس قسم کے خیالات کا اظہار جو ہے نئے آئی جی راجہ رفت مختار کی جانب سے کیا گیا, اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اب جو ہے نئے سسٹم کے تحت جو ہے ایس ایچ اوز کی پوسٹنگ پر بہت زیادہ توجہ دی جائے گی. ایس ایچ اوز کو جو ہے نہ تو آسانی سے تبدیل کیا جا سکے گا اور نہ ہی آسانی سے ان کی پوسٹنگ کی جا سکے گی, چاہے ان کی سفارش کہیں سے بھی کوئی بھی کیوں نہ کرے. یعنی ایس ایچ اوز کی پوسٹنگ باضابطہ ایک پروسیس کے نتیجے میں عمل میں لائی جائے گی, اور ان کا سابقہ ریکارڈ کو جو ہے
हर हाल में देखा जाएगा कि उनका रिकॉर्ड कैसा है। क्लीन रिकॉर्ड वालों को जो है वो अब के बार जो है एसएचओ बनाए जाने का मौका दिया जाएगा। जो कि बदनाम हैं, जो कि बार बार एसएचओ चले आ रहे हैं, जो कि यानी कि पैदाइशी एसएचओ से, उनको जो है आगे जाके अब मजीद कोई चांस, कोई मौका नहीं दिया जाएगा। यानी थानों को जो है वो मजबूत करने पर जो है काम शुरू कर दिया जाएगा। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई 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 काबिल एतमाद ज़राए का। मुजफ्फर शेख जो है वो कहते हैं कि छुट्टी पर थे, इसलिए जो है वो मौजूद नहीं थे, वरना वो मौजूद होते। कहते हैं वाले ये भी कहते हैं कि ये जो पोस्टिंग हुई आईजी सिंध की हैसियत से राजा रिफत मुख्तार की, इस पोस्टिंग से जो है एक नहीं दो नहीं बहुत सारे अरमानों की मौत वाक़या हुई है। एक ऐसी मौत कि अगर इस पर यह कहा जाए कि न फातिया न दरूद मर गया मरदूद तो गलत नहीं होगा। पुलिस वाले ट्रांसफर होते हैं, आईजी आते हैं, चले जाते हैं और कोई उन्हें याद तक नहीं करता। अब याद किसे किया जाता है जिसे सिंध पुलिस कभी फरामोश नहीं कर सकती? वो बहुत कम आईजी होते हैं, बहुत कम पुलिस के बड़े अफसरान होते हैं, जिसमें चंद एक के नाम में इस वक्त नाज़रीन आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो पुलिस वालों को उनकी खामियों से ज़्यादा उनकी खूबियाँ जो हैं वो याद आ जाएगी। इन्हीं में शामिल हैं एजाज अकरम जो कि डीआईजी कराची रह चुके हैं, यानी कि उस वक्त एक डीआईजी हुआ करता था। उन्हें कराची पुलिस, सिंध पुलिस जो है वो फरामोश नहीं कर सकती। क्यों? कि उनका एक ही कारनामा था कि उन्होंने एक ही रोज में 1000 से जायद बरतरफ पुलिस वालों को बहाल कर दिया था, दरिया दिली का मुजाहरा किया था। ऐसे वाकयात बहुत कम रूनुमा होते हैं सिंध पुलिस में, खास तौर से क्योंकि सिंध पुलिस में जो है सजा पर तो अमल होता है, जजा को जो है वो मशरूत कर दिया जाता है, सिफारिशों से उसे मशरूत कर दिया जाता है, रोकड़ों से। यहाँ पर पुलिस के जो बड़े अफसरान हैं, चाहे वो आईजी हो, एडिशनल आईजी हो, डीआईजी हो, वो जो है अपने मातहतों को डिसमिस करना तो अपना फर्ज समझते हैं, अपना महबूब मशगला समझते हैं। उन्हें डिसमिस किए बगैर तो उन्हें अपने आईजी होने का, अपने एडिशनल आईजी होने का, अपने डीआईजी होने का यकीन ही नहीं आता जब तक कि वो अपने मातहतों को डिसमिस फराम सर्विस ना कर दे। लेकिन सजा के साथ एक लफ्ज है जजा, वो जजा को भूल गए या फिर जजा को उन्होंने मशरूत कर दिया है। वो लोगों को डिसमिस करके भूल जाते हैं जब तक कि कोई उन्हें कान से पकड़कर हिलाए नहीं कि भाई इन्हें आप बहाल करें। यानी अगर कोई उनको रोकड़ा दे या कोई सिफारिश आ जाए तो बहाल करते। लेकिन ये जो पंजाब से खैबर पख्तूनख्वा से आईजीज आते हैं, ये सबसे पहले जो है पुलिस की फलाह बहबूद को जो है वो फोकियत देते हैं, अहमियत देते हैं। यही वजह है कि जो भी पंजाब से या खैबर पख्तूनख्वा से आईजीज डीआईजीज सिंध में आते हैं, उनका पहला काम ही जो है पुलिस के फलाह का होता है। और वो पुलिस के प्रमोशनों को, जो कि 10 सालों से इल्तिवा के शिकार होते हैं, वो प्रमोशन जो है वो दरिया दिली से कर, और जो डिसमिस बेचारे होते हैं वो उनको भी दरिया दिली के साथ जो है वो हजारों की तादाद में उनको बहाल करके चले जाते हैं। यही वजह है कि उनके जाने पर जो है सिंध पुलिस हो, कराची पुलिस है, वो आंसू बहाती है, रोती है, उनके कहने में याद करती है कि भाई ये कितना अच्छा आईजी था, कितना अच्छा डीआईजी। लेकिन जो दूसरे चले जाते हैं जिनका अपना ताल्लुक सिंध से होता है, जो कि सिर्फ सजाएं देना जानते हैं, उनके जाने पर फिर वो यही कहते हैं कि न फातिया न दरूद मर गया मरदूद। वो ये कहते हैं, ये बड़े सख्त किस्म का मैंने कहावत का इस्तेमाल किया, लेकिन मैं क्या करूं, अपनी बात को डिस्क्राइब करने के लिए, समझाने के लिए इसके सिवा मेरे पास कोई और चारा नहीं। तो ये इस वक्त सूरत यही बनी हुई है कि एक अरमानों की मौत तो हो चुकी है, और अरमान जिनकी मौत हो चुकी है वो इस वक्त मचल रहे हैं, तड़प रहे हैं। वही ऑन बोर्ड हैं इन एडिशनल आईजी से, वही इन्हें डाल के तरह, वही इन्हें जो है टिश्यू की तरह से इस नए आईजी राजा रिफत मुख्तार को नाकाम बनाने के लिए, इनकी पॉलिसियों को सबोताज करने के लिए जो है वो ढाल की तरह से, टिश्यू की तरह से वो इन्हें इस्तेमाल कर। लेकिन मैंने कल के प्रोग्राम में कहा था कि अगर ये उनके काम में आ गए या उनके उन कहने में साजिशों का हिस्सा बन गए, तो ये अपनी इन पोस्टों से हाथ धो बैठेंगे। और ये इस वक्त वो मरहला आ गया जो कि मैं अब कहने पर मजबूर हूं कि ये अपने पोस्टों से जो है वो हाथ धोते हुए मुझे इस वक्त नजर आ रहे हैं। क्योंकि सिंध पुलिस में जो है, सिंध पुलिस के जो अफसरान हैं, ये अपनी
پوسٹوں کے حصول کے لیے بچوں کی طرف سے مرے جاتے ہیں. یعنی کہ ان کا بس نہیں چلتا ہے کہ اپنی پوسٹنگ کے حصول کے لیے کسی کا کچھ بھی کیوں نہ انہیں کرنا پڑے وہ کر گزرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس راجہ رفعت مختار کی پوسٹنگ سے پہلے بہت سارے سندھ کے جو پولیس افسران تھے انہوں نے نہ جانے کتنے گھروں کے چکر لگائے اور کہاں کہاں کون سے وعدے وعید انہوں نے کیوں نہیں کیے تھے. سب کچھ کرنے کے باوجود بھی جب انہیں یہ منصب نہیں مل سکی اور یہ منصب ان کے ہاتھ سے نکل گئے, کوئی نیا بندہ اس پر آگے, تو ظاہر ہے کہ ان کا چیخنا, ان کا چلانا, ان کا رونا, ان کا واویلا کرنا, ان کا سازشیں کرنا, ان کی چالاکیاں مکاریاں کرنا وہ تو بنتا ہے. اور اس کا اب سامنا جو ہے نئے آئی جی سندھ جو ہے وہ راجہ رفعت مختار کو کرنا پڑ رہا ہے, جس کا پہلا مظاہرہ جو ہے ان کے پہلے تعارفی اور جو ہے وہ پالیسی جو اجلاس تھا اس میں ان کو ان کا سامنا کرنا پڑا. کس طریقے سے سینئر جو ایڈیشنل آئی جیز تھے انہوں نے ان کے اس اجلاس کا بائیکاٹ کیا. لیکن میں نے پھر کہا نا کہ کتوں کے بھونکنے سے جو ہے وہ کارواں نہیں رکتا, تو ان کے اجلاس میں آنے سے نہ آنے سے کوئی ٹکے کا بھی فرق نہیں ہوا. انہوں نے اپنی عزت جو ہے اپنی جو ہے وہ جو ان کی تھی وہ انہوں نے خود اپنے قدموں کی ٹھوکر بنا دی. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ اس اجلاس میں شامل بہت سارے ڈی آئی جیز جو ہے وہ آپس میں اس قسم کی باتیں کرتے ہوئے پائے گئے کہ انہوں نے جو ہے وہ اپنی مٹی خود پلید کر دی. اس اجلاس میں شرکت نہ کر کے انہوں نے اپنے جو ہے وہ ایک طریقے سے چھوٹے پن کا مظاہرہ کیا. ورنہ آپ کے گھر میں اگر آپ کا دشمن بھی مہمان بن کر آئے تو ان کا بھی جو ہے وہ استقبال کرنا جو ہے وہ آپ پر واجب ہو جاتا ہے. کتنے کام سندھ پولیس میں جو ہے آئین اور قانون کے مطابق کیے جاتے ہیں, جو اس وقت وہ جو ہے وہ آئین اور قانون کو لے کے کھڑے ہوئے کہ جی ہم سینئر ہیں, ہم سینئر ہیں اور یہ جونیئر ہیں. یہ صرف اور صرف ایک ڈرامہ ہے. اصل مقصد جو ہے آئی جی کی جو پوسٹ ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے, سارا رونا اس کا ہے, اور اس رونے کا کو جو ہے دوسری طریقے سے جو ہے وہ اس کا اظہار کیا جا رہا ہے سینیارٹی اور جونیارٹی کو لے کر. اصل معاملہ جو ہے وہ آئی جی شپ کی پوسٹ کا ہے, جس کو یہ اپنے باپ دادا کی میراث سمجھتے ہیں کہ اس پر کسی اور کا حق نہیں, اس کا حق صرف ہمارا اس پر کہ یہ ہمیں ہی ملنی چاہیے کیونکہ یہ ہمارا صوبہ ہے. یہ ان کی سوچ اس قسم کی ہو چکی ہے جو کہ کسی بھی لحاظ سے جو ہے پاکستان سے مطابقت نہیں رکھتی. مجھے بار بار اس قسم کے تلخ ترین جملوں کا سہارا لے کر اپنی بات کو ناظرین سمجھانی پڑتی ہے, ورنہ میں اس کو سمجھا نہیں سکتا. اب ایڈیشنل آئی جی کراچی کون بنے گا اب تک فیصلہ نہیں ہو سکا. یہ بھی سرپرائز ملنے جا رہا ہے. یہ ایک اور توپ کا گولا جو ہے سندھ پولیس پر گرنے والا ہے. یہ آج گرے, کل گرے, پرسوں گرے, لیکن یہ بھی ناظرین بہت بڑا سرپرائز ملنے جا رہا ہے سندھ پولیس کو کہ ایڈیشنل آئی جی بھی جو ہے کوئی نیا ہی آئے گا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.